बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 8 जून है, ईद का दूसरा दिन है और फ़लस्तीनी मज़ाहमत की जानिब से हमलों में मज़ीद तेज़ी लाई गई है। गुज़श्ता रोज़ व्लॉग के अंदर मैंने आपको खबर दी थी। मैंने आपको बताया था कि ईद के पहले दिन किस तरीके से फ़लस्तीनी मज़ाहमत की जानिब से पै दर पे हमले किए गए और उनकी जानिब से घात लगाकर और फिर एम्बुश लगाना, फिर जो वहां पर डेटोनेटिव मवाद जो है उसका इस्तेमाल करना और इसके साथ साथ फायरिंग और डायरेक्टली जो हथियारों का इस्तेमाल करते हुए, ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए हम लोग के अंदर तेजी लाई गई और एक दिन के अंदर कम से कम जो 5 से 6 ऑपरेशन जो है वो लॉन्च किए गए। लेकिन अभी मजीद खबर जो है वो सामने आई कि फलस्तीनी मज़ाहमत की जानिब से एक ऐसा हमला किया गया है कि वहां पर जो इजरायली फोर्सेस जो उनको ढूंढते हुए, वो जिस तरह से सर्च करते हुए, सर्च ऑपरेशन करते हुए सुरंगों के अंदर वो दाखिल हुए और सुरंग को टारगेट किया गया है, जिसमें जो इनके 9 फौजी हैं वो निशाना बने। किस तरीके से ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया, ये बड़ी अहम स्टोरी है, ये आपके सामने रखना है। और फिर दूसरी जानिब इस वक्त जो तगड़ा सरप्राइज इजराइल को ईरान की जानिब से मिला है। क्यों? क्योंकि गुज़श्ता रोज जो डिटेल के अंदर मैंने आपके सामने रखा कि ईरान की जानिब से जो इजराइल के न्यूक्लियर डॉक्यूमेंट्स जो हैं, वो दस्तावेजात उनकी वो चुरा ली गई हैं और ऐसा जासूस ऑपरेशन किया गया जिसने पूरी दुनिया के अंदर खलबली मचा के रखी। और ये जो डायलॉग की एक सिचुएशन बनाई गई थी कि डायलॉग होने चाहिए और ईरान के अमेरिका के साथ जो डायलॉग चल भी रहे हैं ताकि किसी डील के ऊपर पहुंचा जाए, अब वो किसी खूह खाते लगते दिखाई नहीं दे रहे, क्योंकि दूसरी जानिब इस वक्त ईरान के ऊपर हमले की तैयारी हो रही थी लेकिन मुंह तोड़ जवाब दिया गया और अभी इससे भी बड़ी गेम जो है वो डाल दी गई। एक तरफ तो वो डॉक्यूमेंट्स चुराया गया है, दूसरी तरफ ईरानी जासूसों ने कमाल कर दिया, एक ऐसा सरप्राइज जिसने इस वक्त वहां पर सफे मातम बिछा कर रख दिए और वहां पर 2 जो जासूस हैं वो पकड़े भी गए हैं और इजराइल फोर्सेस ने उनको कैप्चर भी किया है। उनकी वीडियोस, उनकी तस्वीर भी जारी की गई। अब ये कौन सा सरप्राइज है जिसने पूरे के पूरे सिनेरियो को बदल कर रख दिया और ये जो एक ताकत का तवाज़ुन है उसमें एक जबरदस्त किस्म का चेंज वो लेकर आया। ये बड़ी अहम स्टोरी, ये भी आपके सामने रखना है। और फिर इसके साथ साथ अभी रूस की जानिब से जो हमले किए जा रहे हैं, रूस ने इस वक्त यूक्रेन के ऊपर तबाहकुन हमले किए हैं और ऐसे हमले जिसमें उनकी जानिब से हमले करते हुए यूक्रेन के यूं कह ले कि 3 बड़े शहर जो हैं वो फतह करने के हवाले से, उनके ऊपर तसल्लुत जमाने के हवाले से खबरें जो है वो सामने आ रही हैं और इनकी जो प्यादा फोर्सेस हैं वो पेशकदमी करते हुए आगे मजीद जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इन्फेंट्री फोर्स वहां पर दाखिल हो चुकी है और मुख्तलिफ इलाकों में अपना तसल्लुत जमाते हुए वो दिखाई दे रहे हैं। ऊपर से फिजाई हमले, फिर जमीनी फोर्स का दाखिल होना, इसने पूरे के पूरे मंजरनामे को तब्दील करके रख दिया और यूक्रेन यूं कह लें कि वो अब उनके जो एक मुख्तलिफ टुकड़ों के अंदर आता हुआ दिखाई दे रहा है। कैसे, ये तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, इसी से ही वीडियो का आगाज कर लेते हैं क्योंकि रूस अपनी जुबान के अंदर यूक्रेन को अब जवाब दे रहा है और रूस ने यूक्रेन पर रातों रात 206 ड्रोन्स का हमला किया और 2 बैलिस्टिक मिसाइल और 6 क्रूज मिसाइलों के साथ जो है वो हमला किया। सिर्फ 2 घंटों के अंदर 55 से ज्यादा धमाके हुए और यूक्रेनी शहर खार्किव को उसने हिला कर रख दिया। लेकिन अभी जो कैडमी है उसकी जानिब से बताया गया कि रूस को ओडिशा की वापसी यूक्रेन की आजादी के लिए जो मौत की सजा साबित होगी और जंगी कार्रवाइयों का तसलसल जो है वो कीव मुकम्मल कैप्चुलेशन जो है उसके करीब आ रहा है। मतलब उसके ऊपर अब वो तसल्लुत उसके ऊपर खार्किव का इलाका तो वो उसके अंदर पेशकदमी हो रही है। लेकिन अभी दूसरी जानिब जो इनका दारुल हुकूमत है कीव, अगर उसके ऊपर भी तसल्लुत हो जाता तो दारुल हुकूमत के ऊपर कब्जा, पूरे मुल्क के ऊपर कब्जा होता है। और अब ये भी उसी सिलसिले की कड़ी बनता हुआ दिखाई दे रहा है जिसमें यह बताया गया कि अगर यूक्रेन के 8 इलाके रूसी फेडरेशन का हिस्सा बन जाते हैं तो बतौर रियासत इसकी अमलदारी कम हो जाएगी। खास तौर पर अगर एक मैकोलाइव और ओडिशा के इलाके रूस का हिस्सा बन जाएं, अगर कीव मुज़ाकरात पर राजी हो जाता है जिसका अमली तौर पर मौजूदा हालात में सर तस्लीम कम करने का मतलब होगा, तो यूक्रेन उन्हें अपने पास रख सकता है। अगर नहीं तो रूस आगे बढ़ेगा, एस्केलेशन बढ़ेगी और वो अपनी ताकत के बलबूते पे उनको हासिल करेगा। लेकिन एक ऑप्शन रूस के लिए यह भी है कि वो सारा जो वहां पर जो इलाका है, सारा नोवोरोसिया वो ले ले और बाकी जो यूक्रेन के लिए मुकम्मल रहे या 2 हिस्सों में तकसीम हो जाए, लेकिन दोनों को मुकम्मल तौर पर गैर फौजी बना दिया जाएगा और अब रूस के लिए खतरा नहीं होगा। यूक्रेन का जो हिस्सा बच जाएगा वो रूस और बेलारूस की वफाकी रियासत के अंदर शामिल हो जाएगा। लेकिन वजारत दिफा ने ऐलान किया कि रूसी फिजाई दिफा ने रातों रात जो 61 यूक्रेनी ड्रोन जो हैं उनको तबाह किया और फिर ड्रोन ब्रांस्क, बेलगोरोड, कालोगा, तोला और ओरियोल, कुर्सिक, मॉस्को के इलाकों और क्रीमिया के इलाके के अंदर जो है वो तबाह किए गए। लेकिन अभी खामोश जो है वो रूस
اب وہ چلا گیا ہے اور جس طرح سے وہ کچل رہا ہے وہ سب کے سامنے وسطی کیو میں سابق جو باچوک پلانٹ ہے اس کو تباہ کیا گیا ہے، اور رپورٹس کے مطابق یوکرین کی ایک اعلیٰ شخصیت سرد جنگ کے اندر جو دور کے بنے ہوئے بنکر جو تھے وہاں پر موجود تھی، اور سائٹ کے نیچے وہ چھپے ہوئے تھے، لیکن وہاں پر اس کو ہٹ کیا گیا، اور جو پرانی فیکٹری کے نیچے سوویت دور کا جو بنکر تھا وہ بنا ہوا تھا۔ اب سوال یہ کہ وہاں پر یہ کیوں تھا؟ کیونکہ یہ ایک ایسی فیکٹری نہیں تھی، یہ ایک کمانڈ نوڈ تھا، اور روس بخوبی جانتا تھا کہ کہاں سے حملہ کرنا ہے، اور شہر کا جو کیو ہے اس کے اندر بنکرز میں کون چھپا ہوا ہے؟ عام شہری نہیں ہے، بلکہ صرف وہ لوگ جن کے پاس کچھ خوف ہے اور کچھ کھونے کے لیے ایسوسٹر کی طرح یہ جو بنکر تھا وہ جوہری بقا کے لیے بنایا گیا تھا۔ مطلب اگر کوئی حملہ نیوکلیر حملہ ہو جاتا ہے تو وہاں پر جو ہے وہ چھپا جا سکے اور اس کی تابکاری سے بچا جا سکے، لیکن ماسکو کے براہ راست پیغام سے کچھ بھی نہیں بچا، اور پھر یہاں پر مغربی شہروں کے اندر حقیقی پناہ گاہیں جو ہے وہ بھی نہیں ہیں۔ جب طوفان آئے گا تو وہ مشکل راستہ سیکھیں گے، اور یہ ان اتباع نہیں تھا، یہ اگلے مرحلے کا آغاز تھا، اور روس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ وہاں پر اس نے جو حملہ کیا وہ بنکر جو تھا وہ کافی گہرا بھی نہیں تھا، جس کی وجہ سے اس کو ہٹ ہوا، اور وہ مکمل طور پر جو اس کے اندر موجود تھے سارے کے سارے لوگ نشانہ بنے۔ لیکن ابھی روس کے خلاف جو امریکہ ہے وہ نئی پابندیاں لگانے جا رہا ہے، لیکن نئی پابندیاں جو ہے وہ فائر بیک کر سکتی ہیں اس حوالے سے، کیونکہ روس کے خلاف نئی پابندیوں کا آغاز دنیا بھر کے اہم شراکت داروں کے ساتھ امریکی تجارتی تعلقات کو بری طرح سے متاثر کر سکتا ہے۔ پولیٹیکو نے یہ لکھا اور بتایا کہ تجزیہ کے مطابق واشنگٹن اپنے یورپی اتحادیوں سمیت دنیا کی سب سے بڑی معیشتوں سے خود کو الگ تھلگ کرنے کا خطرہ رکھتا ہے، اور متنبع کیا جا رہا ہے کہ مزید پابندیوں کے اقدامات تجارتی تناؤ اور عالمی اقتصادی نظام میں امریکہ کے اثر و رسوخ میں کمی کا باعث جو ہے وہ بن سکتے ہیں۔ تو یہ ایک طرف تو یہ پہلو تھا، لیکن دوسری جانب جو فلسطینی مزاحمت کے حوالے سے ایک طرف رشیا اور یوکرین وار ہے، دوسری طرف فلسطین اور اسرائیل وار ہے۔ اب یہاں پر جو حملے ہیں اس کے اندر بھی شدت آئی۔ ابھی جو فلسطینی مزاحمت کی جانب سے بتایا گیا کہ کل انہوں نے ان کے جنگجوؤں نے 6 فوجیوں پر مشتمل جو اسرائیلی پیادہ فورس ہے اس کو نشانہ بناتے ہوئے پہلے سے انہوں نے ایک پورا کا پورا ٹریپ بچھایا ہوا تھا، اور اس سرنگ کو انہوں نے کامیابی کے ساتھ دھماکہ خیز مواد سے ہٹ کیا، جس کے نتیجے میں وہ ہلاک بھی ہوئے اور زخمی بھی ہوئے، اور اسرائیلی جو دوسری جانب جو اسلامی یونیورسٹی ہے اس کے قریب مرتجع کے علاقے کے اندر جو جنوبی غزہ میں خان یونس کے جنوب کے اندر مشرق میں یہ واقع ہے، لیکن یہاں اسرائیلی فورسز نے اعلان کیا کہ غزہ میں فلسطینی مزاحمت کے ہاتھوں 3 فوجی جو ہے وہ مارے گئے، اور ہمیشہ کی طرح انہوں نے دعویٰ کیا کہ ان میں سے ایک فلسطینی مزاحمت کے ہاتھوں نہیں مارا گیا بلکہ اس کے بجائے ایک کار حادثے میں ہلاک ہوا، اور یہ ہفتہ وار ہوتا ہے۔ فوجوں کو کنٹرول اور احترام کا بھرم برقرار رکھنے کے لیے مختلف حادثات جو ہے اس میں مردہ قرار دیا جاتا ہے، لیکن یہ قابل رحم ہے پوری مغربی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی جو عرب پراکسی حکومتوں کی پشت پناہی آپ کے اختیار میں ہر چیز کے ساتھ، پھر بھی آپ ننگے پاؤں بھوکے محصور جنگجوؤں کا غلبہ حاصل کر رہے ہیں، اور آپ صرف خواتین اور بچوں اور غیر مسلح شہریوں کے خلاف جو ہے وہ مؤثر ہیں۔ اگر کوئی تگڑا بندہ آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کارروائی کرنے سے قاصر ہیں۔ لیکن اسرائیلی فورج کے سارجنٹ جو اوری جوناٹن کوہن کی موت جو ہے وہ 20 سال کی عمر میں، سارجنٹ ٹام روتھسن کی موت جو ہے وہ 23 سال کی عمر میں ہوئی۔ یہ دونوں جوانی کے اندر جو ہے وہ اس آپریشن کے دوران جو ہے وہ مارے گئے۔ لیکن ابھی یہ حملے ایک طرف، اب مزید کارروائیاں، کیونکہ پوری دنیا کے اندر پورے کا پورا منظرنامہ تیزی کے ساتھ بدل رہا ہے۔ ایک طرف جو ہے وہ ایران کے اوپر جنگ مسلط کرنے کی خبریں سامنے آ رہی تھی، لیکن اب ایران نے الٹا سرپرائز کر دیا، گیم جو ہے مکمل طور پر پلٹ کے رکھتی ہے، اور ایرانی انٹیلیجنس نے اسرائیل کے جوہری پروگرام اور تنصیبات کے بارے میں خفیہ دستاویزات کا ایک جو بڑا ذخیرہ ہے وہ چرا لیا ہے، اور یہ دستاویزات کو محفوظ مقام کے اوپر منتقل بھی کر دیا گیا، اور ایران نے اس تاریخی آپریشن کے لیے بہت سے اسرائیلی شہریوں کو بھرتی بھی کیا، مطلب اسرائیل کے اندر سے ہی جاسوس بھرتی کیے گئے، اور ایرانی انٹیلیجنس نے اسرائیل کی جوہری تنصیبات سے متعلق ہزاروں جو حساس دستاویزات ہیں وہ حاصل کیے ہیں۔ المعادین کی جانب سے یہ رپورٹ کیا گیا اور بتایا گیا کہ دستاویز میں اسرائیلی جوہری تنصیبات سے متعلق دستاویزات اور ویڈیو کلپس بھی شامل ہیں۔ المعادین نے رپورٹ کیا کہ ایران نے خطے کے اندر اسرائیل کے منصوبوں اور انٹیلیجنس اثاثوں کے بارے میں دستاویزات بھی حاصل کی ہیں، جس میں کہا گیا کہ اگلے چند ہفتے حیرتوں سے بھرے ہوں گے، اور یہ کہ اسرائیلی انٹیلیجنس کمیونٹی مکمل بحران کے موڈ کے اندر ہے۔ اور المعادین نے رپورٹ کیا کہ ایرانی آپریشن ممکنہ طور پر زمینی دراندازی کے ساتھ الیکٹرانک اور سائبر آپریشنز کے امتزاج پر مشتمل تھا، جبکہ ایران مواد کی حساسیت کی بنیاد کے اوپر بتدریج کچھ اسرائیلی دستاویزات کو برسوں کے عرصے کے اندر شائع کرے گا، اور المعادین نے ان دستاویزات کو انتہائی درست اور بے مثال قرار دیا اور کہا کہ ان کا ایران امریکہ مذاکرات کے اوپر اثر بھی پڑ سکتا ہے، کیونکہ ایران جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ہم اس سے دستبردار ہوں گے
यूरेनियम एनरिचमेंट के हवाले से, अब न्यूक्लियर के हवाले से, तो फिर पूरे का पूरा मिडल ईस्ट जो है वो इससे पाक होना चाहिए। इसके अलावा और कोई ऑप्शन जो है वो नहीं होगा। लेकिन अभी जो दिहाई के सबसे हाई प्रोफाइल इंटेलिजेंस ऑपरेशन हुआ और हजारों जो खुफिया इजरायली दस्तावेजात है वो ईरान के हाथ लगी, जिसका ये ईरान दावा कर रहा है, और जोहरी तनसीबात, खुफिया प्रोजेक्ट्स और पड़ोसियों की शमूलियत, सबका इंकशाफ हुआ। ये कैसे हुआ, वो खामोश क्यों थे, और अब क्या हुआ है, ये सिर्फ एक लीक नहीं है, बल्कि मशरिक मुस्ता का पूरा जो नक्शा है वो बदल सकता है। अब ईरानी जासूस ने इसराइल के जोहरी शोबे से मुतालिक जो दस्तावेजात हैं वो हासिल की, और तस्नीम न्यूज एजेंसी ने बताया कि 2 इसराइलियों की गिरफ्तारी और नौशहरा का कस्बा हमारे ऑपरेशन से मुंसलिक हो सकता है। तेहरान न्यूज एजेंसी ने बताया कि इस्लामी जमहूरिया के इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स ने इसराइल के अंदर बड़ी मिकदार के अंदर मालूमात हासिल की, जिनमें स्ट्रेटेजिक और खुफिया दस्तावेजात जैसा कि इसराइल के जोहरी शोबे के मंसूबे और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो शामिल है। अभी जिस तरह से जो इजरायली जो इस वक्त साइलेंस है उसको लेकर बाकायदा ईरानियन टीवी ने क्या रिपोर्ट किया, उसने कहा कि इजरायली साइलेंस रिगार्डिंग व्हाट ईरानियन टीवी अनाउंस्ड अबाउट एक्वायरिंग अ कंप्लीट आर्काइव रिलेटेड टू द इजराइल्स न्यूक्लियर प्रोग्राम। उसने कहा कि इसराइल जो है वो ईरानियन टीवी के जो अनाउंसमेंट है कि उन्होंने वो डाटा एक्वायर कर लिया, मुकम्मल तौर पर वो आर्काइव जो है वो न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेकर वो सारे का सारा एक्वायर कर लिया है, तो इसके ऊपर खामोशी जो है वो बहुत बड़े यूं कह लें कि मंजरनामे का पेश ख्यामा है। और उसने ये भी बताया कि विद मिसाइल्स दैट एक्सीड द स्पीड ऑफ साउंड यू वोंट बी एबल टू रीच द शेल्टर, वी विल विजिट योर होम सून। मतलब ये वो बता रहे हैं कि अगर हमारे ऊपर हमला होता है तो हम उसी तरह से जवाब देंगे, और जो हमारे जो मिसाइल हैं वो आवाज की रफ्तार से भी कहीं ज्यादा तेज है, और आपको शेल्टर के नीचे जाने का भी मौका नहीं दिया जाएगा, और ये बहुत जल्द आपके घर तक पहुंचेंगे। तो ये जनाब वाला इस वक्त का सिनेरियो है जिसने इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर खलबली मचा के रख दी है कि कैसे ये सिनेरियो तब्दील हुआ, कैसे मंजरनामा तब्दील, और ईरान ने कितनी बड़ी गेम कर दी है इस वक्त। यूं कह लें कि अगर एक हमला जो होता है तो पूरे का पूरा मशरिक वस्ता का जो नक्शा है वो तब्दील होकर रह जाएगा, और जो एक हो सकता है कोई मुल्क है कोई नहीं है, और सबसे जो छोटा मुल्क जो कि अपने आप को बड़ा करने की कोशिश कर रहा है वो इसकी जद में जो है वो आ सकता है। तो ये इस वक्त की कुछ अहम तरीन अपडेट्स थी, मैंने कहा मैं आपके सामने रख दूं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।